YouTube पर टैग टीवी का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग जमाना हो, टैग टीवी अपने व्यूज और न्यूज लाने में देर नहीं करता। आपका तावन भी हमें चाहिए। टैग टीवी को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। चाइना में लोगों को थोड़ी सी डील मिली तो उन्होंने प्रोटेस्ट शुरू कर दिया, क्योंकि उनके साथ कोरोना वायरस के सिलसिला में जो हुआ है वो बयान से बाहर है। और ये कोरोना वायरस अब चाइना से पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुका है। जब पूरी दुनिया की बात आती है तो चाइना के इस तरफ पाकिस्तान में मीरपुर में भी प्रोटेस्ट हो रहे हैं। मीरपुर में लोगों का ये ख्याल है कि जो कोरोना वायरस के पॉजिटिव केसेस हैं उनको पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट उधर भेज रही है। काबुल में सिख गुरुद्वारा पर जो हमला हुआ और 2 दर्जन के करीब जो सिख शहीद हुए, उस पर भी हम बातचीत करेंगे। और उसके साथ साथ कनाडा में प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो आज क्या कहते थे और सदर ट्रंप रोज़ क्या कह रहे हैं, और पाकिस्तान में इमरान खान क्या इकदामात कर रहे हैं, और भारत में भारतीय सरकार क्या इकदामात कर रही है, ये हैं वो आज के मुद्दे जिनको हम ज़ेरे बहस लाएंगे बिला तकल्लफ में मेरे साथ। सबसे पहले चाइना में प्रोटेस्ट का ये वीडियो क्लिप देखिए। अब मैं आता हूं अफगानिस्तान में सिख गुरुद्वारा पर जो आइसिस वालों ने हमला किया, उसके हवाले से वहां पे जो सूरत हाल है सिख बरादरी के लिए वो नाकाबिले बर्दाश्त है। एक छोटी सी रिपोर्ट पहले देखिए, फिर मैं कमेंट्री को आपके साथ जोड़ता हूं। Gunmen and suicide bombers raided a Sikh religious complex in the Afghan capital of Kabul on March 25, killing 25 people. Following the gruesome attack, the security forces killed all of the terrorists. The Islamic State terrorist group claimed responsibility for the attack in a statement released hours after the attack. Parazomat bola ami chize sazara ke bodi ek kise koshe مردا بودن خوارزاده این بود مرا میگم ماما پایان شد تا که پایان میشدم زد به فرقش مر میزد دیگه از 2 سال بود خانم ما دختره کی خورده ما نازدانه من مرا پدر پدر صدا کرد جان دار The attack lasted hours as the gunmen held hostages while Afghan special forces and international troops tried to end the siege in a complex that is home to many families as well as place of worship. Up to 200 people were trapped inside the temple when the attack began at about 7 a.m. interrupting worship that had started an hour earlier. The attackers reportedly threw grenades and after bursting into the complex started shooting indiscriminately. Following the early morning attack, Afghan Interior Ministry spokesman Tariq Aryan informed, without mentioning the number of attackers, that the operation by the security forces was over and all of the attackers had been killed. The attack was condemned internationally and across much of Afghan society.
Afghanistan's tiny Sikh community is one of few religious minorities in the country protected by law but frequently targeted by extremists and subject to discrimination. आपने अफगानिस्तान में सिख गुरुद्वारा के बाद की जो पैदा होने वाली सूरत हाल है उस हवाले से एक मुख्तसर सी रिपोर्ट देखी और ये भी शायद आपको ख़बरों के ज़रिए इल्म हुआ होगा कि जब फ्यूनरल करने की कोशिश की गई उन शहीद लोगों की तो तब एक बम ब्लास्ट भी हुआ। यानी इसका साफ मतलब है कि जिन्होंने हमला किया इस्लामिस्ट आइडियोलॉजी वालों ने वो फ्यूनरल भी नहीं होने देना चाहते थे। कितने दुख की बात है, कितने शर्म की बात है। मैंने अपने पिछले शो में ज़िक्र किया था यहाँ पर जो हमारी सिख लीडरशिप है कनाडा में, चूँकि वो ज़रा ज़रा सी बात पे भारत के हवाले से, वो 1984 के हवाले से एक बहुत ही जो एक्सट्रीमिस्ट एजेंडा यहाँ पर लाते हैं कनाडा के पार्लियामेंट्स में, मगर अफगानिस्तान पे जो अटैक हुआ तो उस पर कोई ख़ास बात नहीं हुई। और जो बात की तो जगमीत सिंह ने ये की, मैं एक ट्वीट आपके साथ शेयर करता हूँ जगमीत सिंह का। तो वो जगमीत सिंह ने अपने ट्वीट में कहा, हार्ट ब्रोकन टू हेयर अबाउट दिस एक्ट ऑफ टेररिज्म इन काबुल, द हेट्रेड इट टेक्स टू किल पीपल बिकॉज ऑफ हाउ दे प्रे इज सेंसलेस, आई एम सेंडिंग लव एंड सपोर्ट टू द सिख कम्युनिटी इन अफगानिस्तान एंड थिंकिंग ऑफ ऑल माइनॉरिटीज कन्फ्रंटेड विद वायलेंस। व्यूअर्स, ये आपने ट्वीट देखी और पढ़ी होगी जगमीत सिंह की, जो एनडीपी पार्टी के लीडर हैं यहाँ कनाडा में और सिख 1984 जीनोसाइड के हवाले से बहुत बात करते हैं, सेपरेटिस्ट ख्यालात के साथ भी जुड़े हुए हैं। अब इनकी ट्वीट में आप ज़रा लैंग्वेज देखें, वो जो कंडेमनेशन है वो नहीं है, वो जो इस्लामिस्ट एलिमेंट्स है उसके लिए लफ्ज़ उन्होंने कंडेम का यूज़ ही नहीं किया। हार्ट ब्रोकन टू हेयर अबाउट दिस एक्ट ऑफ टेररिज्म इन काबुल, ये बात करते हैं, द हेटेड इट टेक्स टू किल पीपल बिकॉज ऑफ हाउ दे प्रे इज सेंसलेस। यानी वो इस बात को इतना सिंपल और सादा समझते हैं कि ये हेट्रेड सिर्फ इस बात पे है कि लोग दूसरे अंदाज में क्यों इबादत करते हैं। हेलो मिस्टर जगमीत सिंह, डू यू रियली थिंक कि ये इतना ही सिंपल मामला है? डू यू रियली थिंक कि किस तरह अफगानिस्तान में खास तौर पर सिख बरादरी पर ऊपर तले जो हमले गुज़श्ता कई सालों से हो रहे हैं, ये सिर्फ वो मुख्तलिफ तरीके से इबादत करते हैं, यही मसला है? और फिर आखिर में जगमीत सिंह डाइल्यूट करते हैं बात को, यानी यहाँ पर जब कनाडा में बात होगी तो वो सारे का सारा अपने वोट बैंक के लिए सिख एजेंडा लाएंगे, मगर चूंकि काबुल में रहने वाले जो सिख हैं वो उनके लिए वोट बैंक नहीं है, तो उनके लिए वो सिर्फ इतनी बात करते हैं कि मैं आई एम सेंडिंग लव एंड सपोर्ट टू द सिख कम्युनिटी इन अफगानिस्तान एंड थिंकिंग ऑफ ऑल माइनॉरिटीज कन्फ्रंटेड विद वायलेंस। यानी वो कहते हैं कि जहाँ भी माइनॉरिटीज़ के साथ वायलेंस होता है मैं सिर्फ उनके बारे में सोच रहा हूँ और मेरा लव और सपोर्ट है। किस तरह की सपोर्ट है आपकी उनको, किस तरह का लव है आपका उनका उनके लिए, और क्या यहाँ पर उनको आपके लव की ज़रूरत है? उनको आपके स्ट्रॉन्ग कंडेमनेशन की ज़रूरत है। उनको ये जानना है कि किस तरह आप कंडेम करते हैं उस आइडियोलॉजी को जो आइडियोलॉजी किसी भी माइनॉरिटी को नहीं रहने देती, चाहे मिडल ईस्ट में माइनॉरिटी हो, चाहे यजीदी हो, चाहे पाकिस्तान में हिंदू बच्चियां हो, सिख बच्चियां हो पाकिस्तान में बसने वाली। पाकिस्तान में जो सिख कम्युनिटी है वो अब 6% से 0.2% भी शायद नहीं रह गई पाकिस्तान में। ये है वो कारण मिस्टर जगमीत सिंह, यू नीड टू अंडरस्टैंड इट। क्योंकि मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ कि आप कैनेडा की एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हो और एज कैनेडियन मैं इससे कंसर्न हूँ कि आपकी सेलेक्टिव लैंग्वेज आपकी ट्वीट में। बहरहाल मूविंग ऑन, हम फिर कोरोना पे वापस जाते हैं।
میرپور میں ایک پروٹیسٹ ہوا، اوپر تلے اگرچہ کئی پروٹیسٹ ہو رہے ہیں مگر ایک پروٹیسٹ جس کا ہم حال آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اس میں میرپوری ادھر پاکستان کی سائڈ کے کشمیر میں رہنے والے کہتے ہیں کہ آپ یعنی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہمیں کرونا وائرس کے پازیٹیو کیس نہ بھیجیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں وہ لوگ، دیکھیے یہ ویڈیو۔ ہم میرپور میں دوسرے ضلع کے لوگ مریض نہیں آنے دیں گے، ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ مظفر آباد میں جائیں، راولا کوٹ میں جائیں جہاں پر ان کا انتظام کیا، میرپور میں کوئی انتظام نہیں ہے۔ اکارڈنگ ٹو رپورٹس، پاکستان's intelligence agencies have pressurized the locals to not interfere in the work. Meanwhile, the total number of confirmed coronavirus cases in Pakistan surged to over 1,200 on Friday, with more than 400 COVID-19 cases reported from Sindh, the worst-hit region in the country. Residents in Pakistan-administered Kashmir have opposed Islamabad's attempt to set up quarantine centers and shift coronavirus-positive patients in the region, which has a crumbling health infrastructure. People fear that the move might trigger a local outbreak. People in Mirpur district took to the streets recently against Pakistan establishment following its decision to transfer the coronavirus patients to the region. They demanded an urgent rollback of the decision, which will allow infected patients to come and quarantine in the privately owned Mohiddin Islamic Medical College in the district. People say there are no medical facilities in the regional hospitals to fight the deadly virus, and the shifting has diabolic agenda. ہم میرپور میں دوسرے ضلع کے لوگ مریض نہیں آنے دیں گے، ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ مظفر آباد میں جائیں، راولا کوٹ میں جائیں جہاں پر ان کا انتظام کیا، میرپور میں کوئی انتظام نہیں ہے۔ آپ نے ویڈیو کلپ دیکھا میرپور میں لوگوں کے پروٹیسٹ کرنے کا، جس میں وہ صاف لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاسپٹلس میں کوئی انتظامات نہیں ہیں، اس طرف کوئی کرونا وائرس کے جو پازیٹیو کیسز ہیں وہ نہ بھیجیں، ان کے مریض نہ بھیجیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ایسی اطلاعات بھی ہیں اور ایسے ایویڈنسز بھی ہیں کہ کچھ کرونا وائرس کے پازیٹیو پیشنٹس کو وہاں پر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھیج رہی ہے، تو وہاں کی جو غریب مسکین آبادی ہے، پسی ہوئی جو آبادی ہے، وہ اس بات سے پریشان ہے۔ ادھر پاکستان میں عمران خان صاحب نے آج جمعہ کے روز یعنی 27 مارچ کو اپنے خطاب میں کیا کہا، اس کی ایک جھلک آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو عمران خان واضح طور پر کہہ رہے ہیں کہ بہت مشکلات ہوں گی اور ان کے لیے اور ان کے ملک کے لیے
جو کرونا وائرس سے صورتحال بن رہی ہے پاکستان میں وہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گی، خاص طور پر اس صورت میں اگر یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی۔ ادھر سوشل میڈیا پر بھی اور برطانیہ کے ایک ویب ٹیلی ویژن پر یہ خبر بھی چلنا شروع ہو گئی کہ عمران خان کرونا وائرس کے ٹیسٹ میں پازیٹیو پائے گئے ہیں۔ بعد میں پی ٹی آئی نے اور پاکستان کی سرکار کے کچھ نمائندوں نے اس کی تردید کی، اور ابھی تک کنفرم نہیں ہو سکا کہ اس ریومر میں کتنی صداقت ہے یا وہ صرف ریومر ہے۔ جہاں کہیں بھی ایسا ہو، جو کہیں بھی کرونا وائرس کے پازیٹیو کیس میں پھنس جائے، ہماری اور پوری دنیا کی اس کے لیے دعا ہے کہ وہ جلد صحت یاب ہو، اور پہلے مرحلے کے طور پر ہماری یہ خواہش ہے کہ کسی کو کرونا وائرس کا اٹیک ہی نہ ہو۔ بہرحال یہ کرونا وائرس ایک ریالٹی ہے۔ برطانیہ کے شہزادہ چارلز بھی پازیٹیو ہو گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ برطانیہ کے پرائم منسٹر بورس جانسن کا بھی پازیٹیو ٹیسٹ آ گیا، اور انہوں نے ایک ٹویٹ میں، برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا، اوور دا لاسٹ 24 آورز آئی ہیو ڈیولپڈ مائلڈ سمٹمز اینڈ ٹیسٹڈ پازیٹیو فار کرونا وائرس۔ آئی ایم ناؤ سیلف آئسولیٹنگ بٹ آئی ول کنٹینیو ٹو لیڈ دا گورنمنٹس ریسپانس وایا ویڈیو کانفرنس ایز وی فائٹ دس وائرس، ٹوگیدر ویل بیٹ دس۔ کرونا وائرس کی بات ہو رہی ہے تو بھارت میں پرائم منسٹر مودی نے کل ہی ایک بار پھر زور دیا کہ اس کرونا وائرس سے کس طرح بھارتیوں کو قابو پانا ہے، اس کا مقابلہ کس طرح کرنا ہے۔ پرائم منسٹر نریندر مودی کا یہ ویڈیو کلپ دیکھیے۔ کورونا کا جواب کرونا سے، ہم غریبوں کے پرتی، ضرورت مندوں کے پرتی کرونا دکھا کر بھی کورونا کو پراجت کرنے کا ایک قدم یہ بھی کر لے سکتے ہیں۔ یہ نوراتری کا جب پرارمبھ ہوا ہے، تب اگلے 21 دن تک پرتی دن 9 غریب پریواروں کی مدد کرنے کا پرن لیں۔ 21 دن تک 9 پریواروں کو آپ سنبھالیں۔ میں مانتا ہوں اگر اتنا بھی ہم کر لیں تو ماں کی اس سے بڑی آرادھنا کیا ہو سکتی ہے۔ بھارت میں 21 روز کا لاک ڈاؤن چل رہا ہے، بہت بڑا دیش ہے، اور بہت ساری آپ تصویریں، بہت سارے ویڈیو کلپس آپ سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہوں گے جس میں سوشل ڈسٹینسنگ بہت مشکل نظر آ رہی ہے۔ بہت ساری منڈیوں میں لوگ گھوم رہے ہیں، مارکیٹیں ابھی بھی بھری ہوئی ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے اتنے بڑے کنٹری میں، جہاں پاورٹی ریٹ بھی کافی ہے اور لوگوں کی عام زندگی میں جو مشکلات ہیں یا ڈیلی ویجز کا جو ایک غبار ہے یا جو ایک مسئلہ ہے، وہ بھی لوگ جھیل رہے ہیں۔ بھارت میں ڈیلی ویجز کی بنیاد پر کام کرنے والی آبادی ایک بہت بڑی تعداد میں رہتی ہے، اگرچہ بھارت کے پالیٹیشینز اور پرائم منسٹر نریندر مودی ان کو یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ ان کے لیے راشن، ان کے لیے کھانے پینے کا انتظام ہے، مگر ایک تو لوگ اتنے بڑے ملک کی اتنی بڑی پاپولیشن میں رہتے ہوئے مکمل طور پر اویئر بھی نہیں ہیں، اور دوسرا ان کی انسیکیورٹیز بھی ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھارت کے پرائم منسٹر نریندر مودی پوری کوشش کر رہے ہیں، اس کیمپین کو بھرپور انداز کے ساتھ چلا رہے ہیں، اور اس کیمپین کو ان کے بہت سارے جو مخالف جرنلسٹ ہیں ان میں سے بھی کئی ایک اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں امریکہ کی صورتحال کی طرف۔ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ایک روز پہلے ہی بڑے ہی پازیٹیو انداز میں کہا کہ ان کی کوشش ہے کہ ایسٹر پر امریکہ کھل جائے۔ یہ خبر صرف امریکہ کے لیے یا امریکیوں کے لیے ہی اہم نہیں، بلکہ پوری دنیا کے لیے اہم ہے۔ اگر واقعی ہی امریکہ ایسٹر تک کوئی ایسی ویکسین
या कोई ऐसी एंटीडोट तैयार कर लेता है और अमेरिका का कारोबार, अमेरिका की ज़िंदगी चल पड़ती है, तो पूरी दुनिया की उम्मीदें इस बात से लगी हुई हैं और ऐसा होने से पूरी दुनिया में कारोबारी ज़िंदगी चल जाएगा। बहरहाल देखते हैं कि सदर ट्रंप की ये उम्मीद जो है वो आगे कैसे हकीकत का रूप धारती है। बहरहाल सदर ट्रंप ने इन अल्फाज में इस उम्मीद का इजहार किया, आइए देखते और सुनते हैं उनका ये बयान। I want to thank the American people for the incredible sacrifices that they're making on behalf of our nation. And I want to encourage everyone to keep following our guidelines on social distancing, avoiding large gatherings and hand washing and all of the other things that everybody knows they're supposed to be doing. Ultimately, the goal is to ease the guidelines and open things up to very large sections of our country as we near the end of our historic battle with the invisible enemy. It'll go on for a while, but we win. We'll win. I said earlier today that I hope we can do this by Easter. I think that would be a great thing for our country, and we're all working very hard to make that a reality. We'll be meeting with a lot of people to see if it can be done. Easter is a very special day for many reasons. For me, for a lot of our friends, that's a very special day. And what a great timeline this would be. Sadr Trump ne koi kareeb ek ghanta pehle tweet mein kaha ki we are marshalling the full power of government and society to achieve victory over the virus. Together we will endure. We will prevail and we will win. ये है सदर ट्रंप की पुरअमीद ट्वीट। अब मैं आखिर में कनाडा के प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो की आज की तकरीर के हवाले से कुछ बातचीत करूंगा। इससे पहले कि मैं उस पर अपनी कमेंट्री करूं, मैं चाहूंगा कि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने जो कहा उसमें से जो क्रक्स का नुक्ता है वो आपके साथ शेयर करूं। We'll provide $2,000 a month for the next 4 months for workers who lose their income as a result of COVID-19. This will replace the two benefits we announced last week, the emergency care benefit and the emergency support benefit, in order to streamline the process. Like I said from the start, we will adapt our approach wherever needed. If you've lost your job because of COVID-19, whether you're full-time, contract, or self-employed, this new benefit will be there for you. If you're sick or quarantined, looking after someone sick, or at home taking care of your kids, it's there for you. And even if you're still employed but not receiving income because of this crisis, the CERB is there for you. An application portal will launch as quickly as possible, and people should start receiving money within 10 days of applying. I know people are concerned about delays. Families are worried about when they'll get help. It can be hard to get through on the line, and that is frustrating. Public servants are working around the clock while dealing with unprecedented demand and all of the same personal stress everyone else is facing. They will get to your application. Help is on the way. Prime Minister Trudeau ne wazeh taur par kaha ki har family ko kuch din ke andar $2,000 mahina milna shuru ho jayenge. बहरहाल कनाडा में इस वक्त सूरत हाल काफ़ी गंभीर है। यहाँ हमारे ओंटेरियो में ही कोरोना वायरस के पॉजिटिव केसेस 1,000 से ज़्यादा एज ऑफ नाउ सामने आ चुके हैं। पूरे कनाडा भर में 4,000 से ज़ायद केसेस सामने आ चुके हैं। अब तक की इतलात के मुताबिक 39 के करीब अमवात भी सामने आ चुकी हैं और कैनेडियन की ये दुआ भी है और कोशिश भी है, पूरी लगन और मेहनत भी है अपने आप को आइसोलेट रखने के हवाले से कि ये ऊपर जाता हुआ ग्राफ किसी तरह से थमे और धीरे धीरे नीचे जाए। कोरोना वायरस के सिलसिले में दुनिया भर में जो ग्राफ ऊपर जा रहा है, चाहे वो पॉजिटिव केसेस हों, चाहे डेथ रेट्स हों, पूरी दुनिया के
انسانیت کی خواہش ہے کہ یہ گراف نیچے جائے. اس کا نیچے جانا بہت ضروری ہے تاکہ زندگی بھی معمول میں آئے, لوگوں کی ڈپریشن بھی ختم ہو اور لوگ اپنی سرکشا کے حوالے سے, اپنی صحت کی حفاظت کے حوالے سے پر امید ہو سکیں. آج کا بلا تکلف تجزیہ طاہر گورا کے ساتھ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ. اگلے ہفتے ہم اگلے ہفتے کی صورتحال کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک اجازت دیجیے. نمستے, ست سری اکال, خدا حافظ. یوٹیوب پر ٹیگ ٹی وی کا چینل سبسکرائب کیجئے اور نوٹیفیکیشن کا بٹن بھی دبائیے. کسی قسم کا چیلنجنگ زمانہ ہو, ٹیگ ٹی وی اپنے ویوز اور نیوز لانے میں دیر نہیں کرتا. آپ کا تعاون بھی ہمیں چاہیے. ٹیگ ٹی وی کو اگر آپ سپانسرز کر سکیں, آپ اشتہار دے سکیں, تب بھی ہم آپ کے بہت شکر گزار ہوں گے.